अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह ताला का शुक्र है। तो आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर नहीं कर रही। आज मैं आपके साथ एक सरप्राइज़ शेयर करूँगी जो मेरे हस्बैंड ने मुझे दिया। तो हुआ कुछ यूँ कि संडे वाला दिन था और मेरी आदत है दिन को मैं थोड़ी देर के लिए ना आराम करती हूँ। 1 घंटा 15 मिनट या आधा घंटा मैं सो जाती हूँ। तो उस दिन भी ऐसे ही हुआ, तो मैं काम वगैरह करके तो लेट गई। तो तकरीबन आधा घंटे ही सोई थी मैं, तो उठ के बैठ गई मैं। तो मैंने जब उठी तो देखा कि मेरे कमरे में मेरी बेटी बैठी हुई थी, तो उससे मैं बातें करने लग गई। तो अभी थोड़ी सी बात की है मैंने उससे, तो कहती है कि मम्मा चले ना, उठें बाहर चलते हैं। तो वो थोड़ी सी मुझे ना बेजार लग रही थी, तो मैंने कहा चलो चलते हैं, बाहर चलते हैं। दूसरे रूम में ना मेरे हस्बैंड जो है वो अपना ऑफिस वर्क कर रहे थे, तो मैं भी इसी ख्याल से उठ गई। मैंने कहा चलो जाके उनके पास बैठती हूँ। मैं जब फारिग होती हूँ, वो काम कर रहे होते हैं, मैं उनके पास बैठ जाती हूँ। तो ऐसे ही जो ही मैं अपने दरवाज़े से बाहर निकली कमरे के, तो राइट साइड पे मैं देखती हूँ कि मेरे घर का पुराना जो सोफ़ा पड़ा हुआ है ना, वो उधर रखा हुआ था। तो मैं अपने आप से कहने लग गई, अब ये पता नहीं क्यों इधर रख दिया ने। तो फ़ौरन मेरे दिमाग में ये भी बात आई कि यकीनन इसकी जगह पे इन लोगों ने ना कोई काम किया है। मुझे था कि शायद कोई काम किया होगा इन्होंने। तो जो ही मैं दूसरी तरफ टीवी लाउंज की तरफ मुड़ी, तो आप यकीन करें कि मेरी बेटी पहले ही मेरे से पहले ही निकल गई थी कमरे से, और उसने जाके मोबाइल उठा लिया और वीडियो बनाने लग गई। आप यकीन करें मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। मेरे एक तकिया कलाम है अस्तगफिरुल्लाह। तो वो मैंने मुंह पे हाथ रख लिए दोनों, तो आंखें खुली की खुली, तो मैं कहती हूँ अस्तगफिरुल्लाह। तो मेरी आंखों के सामने उस वक्त डाइनिंग टेबल पड़ा हुआ था। तो मैं बहुत खुशी हुई इस चीज़ की कि मेरे घर में डाइनिंग टेबल आ गया। तो मेरी बेटी वीडियो बना रही थी, वो मेरी फीलिंग और मेरे जो एक्सप्रेशन है वो अपने मोबाइल में रिकॉर्ड करना चाह रही थी। तो ऐसे ही बस मैं जाके डाइनिंग टेबल पे बैठ गई, बड़ा दिल मेरा खुश हुआ। एक दिल में मेरे ये भी आई कि हम जब भी शॉपिंग करते हैं ना, घर की कोई भी चीज़ ख़रीदें, तो मैं और मेरे हस्बैंड दोनों जाते हैं हम। लेकिन ये थोड़ा सा मेरे दिल में आया था कि मेरे बगैर इन्होंने ख़रीद ली है। लेकिन मुझे ये था कि शायद इन्होंने ये ऑनलाइन ख़रीदा है। तो फिर मैं उठ के इनके पास चली गई, इनको पकड़ के लेके आई और अपने साथ बिठाया डाइनिंग टेबल पे। तो फिर मैं हंस रही थी, ये भी हंस रहे थे मुझे देख के कि मैं खुश हो रही हूँ। तो मैंने पूछा कि कितने का लिया है, तो कहते हैं तुम ये छोड़ो, ये बताओ कि तुम्हें ये कैसा लगा है। तो देखने में मुझे वो सेकंड हैंड लग रहा था, तो था अच्छा, प्यारा था बहुत। टेबल उसका ज़्यादा प्यारा था, उसमें जगह की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा थी खाना सर्व करने की। और जो उसकी कुर्सियाँ थीं वो थोड़ी थी ओल्ड फैशन की। और एक कुर्सी भी उसकी नहीं थी, वो टूटी हुई थी। तो ये 6 सीट वाला था। फिर मैंने इनसे पूछा कि आप बताएं, आपने कितने का लिया है, ये ऑनलाइन लिया है? तो कहते हैं तुम बताओ कितने का होगा। मैंने कहा ये होगा कोई तकरीबन 15,000 का। कहते हैं नहीं, तुम बहुत कम इसकी प्राइस लगा रही हो। मैंने कहा नहीं, एक तो ये पुराना है, सेकंड हैंड है, और दूसरा ये है कि इसकी एक चेयर भी नहीं है, तो 15,000 बिल्कुल परफेक्ट है इसके लिए। तो कहते हैं 20 कर लो। मैंने कहा 20 इसलिए नहीं करना कि अगर 20 दे के मैंने पुराना लेना है जिसकी एक चेयर भी नहीं है, तो उससे बेहतर है कि मैं नया लूँगी। और ये आपने ले लिया है तो बस ठीक है, अब आपने ले लिया है तो अब बताएं मुझे। अच्छा, उनकी ये आदत है, वो जल्दी जल्दी ना कोई बात बताते नहीं हैं, बस पहेलियाँ बुझवाते जाएंगे। फिर उन्होंने मुझे बताया कि ये जिन्होंने दिया हमें, उन्होंने तो इसे हमारे घर में पहुंचाने का हमसे किराया तक नहीं लिया, तो ये फ्री है बिल्कुल। मैं हैरान हो गई ये सुन के। मैंने कहा कौन हो सकता है जिसने हमें ये फ्री दे दिया है। तो फिर थोड़ी देर गुजरी है, तो कहते हैं इस पे तुमने खाना भी खाया हुआ है। जब ये बात उन्होंने की तो मैं फ़ौरन समझ गई कि ये उनके दोस्त का है। उनके ना दोस्त ने हमारी दावत की थी, तो इस टेबल पे उन्होंने हमें खाना सर्व किया था। बहरहाल उस वक़्त मैंने इस टेबल को इतनी गौर से नहीं देखा था। तो वाक़ई वो बहुत प्यारा था। टेबल टेबल ज़्यादा प्यारा था,
اور چیئر تھوڑی سی اولڈ فیشن کی تھی۔ بہرحال میں بہت خوش ہو گئی یہ دیکھ کے۔ اچھا ریسنٹلی نا ہم نے ایک ٹی وی لاؤنج کے لیے نا صوفہ بائی کیا تھا۔ وہاں پہ ہمارا پرانا جو صوفہ پڑا ہوا تھا وہ بھی ہم نے ادھر ہی سائڈ پہ سیٹ کر دیا۔ تو یہ صوفہ جو ہے نا کافی پرانا تھا، اچھا نہیں لگ رہا تھا وہاں پہ پڑا ہوا۔ تو ہم نہ سوچ رہے تھے کہ ادھر یا تو صوفہ کم بیٹھ آئے گا تو یا پھر ڈائننگ ٹیبل لیں گے ہم۔ تو میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے کہ ادھر ڈائننگ ٹیبل کے لیے اتنی کھلی جگہ نہیں ہے، ہمارا گھر تنگ ہو جائے گا اس کی وجہ سے۔ ہمارے گھر میں دعوت وغیرہ گیدرنگ ہوتی رہتی ہے تو پھر جگہ کم پڑ جائے گی۔ تو میں نے کہا جگہ کم نہیں پڑے گی کیونکہ اس کی بھی تو کچھ چیئرز ہوں گی اور کچھ صوفے بھی ہوں گے، کچھ بندہ ساتھ کرسیاں لگا لیتا ہے۔ اور ڈیلی بیس پہ تو اتنا آنا جانا نہیں ہوتا، دعوت وغیرہ سب کچھ گیدرنگ کبھی کبھار ہی ہوتی ہے، تو اپنے استعمال کے لیے ہونا چاہیے۔ میری خواہش تھی کہ 8 سیٹوں والا ہو اور میرے ہسبینڈ کی خواہش تھی کہ 6 والا ہو۔ تو اب یہ آ گیا ہے تو اب تھوڑا سا ہمیں آئیڈیا بھی مل گیا ہے کہ 6 سیٹ والا جو ہے نا ادھر بیسٹ ہوگا اور جگہ بھی تنگ نہیں ہوگی ہماری، تو یہ یہاں پہ بہت پیارا بھی لگے گا۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں فری مل گیا، ایک آئیڈیا بھی مل گیا ساتھ۔ اب کچھ سالوں تک میں بھی یہ ادھر ہی رہے۔ اصل میں ایسا ہوا تھا کہ ان کا دوست جو ہے وہ رینٹ کے گھر میں رہتا ہے، ان کا ایک ہی کمرہ ہے اور ان کی بہنیں اور بھابیاں آتی جاتی رہتی ہیں ان کے گھر، اور سونے کے لیے ان کے پاس جگہ کم پڑ جاتی ہے۔ تو کچھ سال پہلے نا ان کا ایک صوفہ بھی ہم نے اپنے رکھا ہوا تھا نیچے والے پورشن میں، تو 2-3 سال رکھا تھا، اس کے بعد وہ لے گئے تھے اٹھا کے۔ اب پھر انہیں جگہ ادھر تنگ پڑ رہی ہے تو اب وہ پھر کہہ رہے ہیں صوفہ اور ڈائننگ دونوں لے جائیں۔ تو صوفہ تو نہیں تو ڈائننگ جو ہے وہ انہوں نے لے لی ہے، ہمیں بھی ضرورت تھی اور وہ بھی اس چیز کی پرمیشن ہمیں دے رہے تھے کہ آپ اس کو ڈیلی ویئر پہ یوز کر سکتے ہیں۔ اور صوفہ ہم نہیں لے سکتے تھے کیونکہ آلریڈی ہمارے گھر میں 3 صوفے پہلے ہی موجود ہیں، اب مزید جگہ نہیں ہے اتنی بھی۔ چلیں یہ سرپرائز جیسا بھی تھا اس نے مجھے خوشی ضرور دی ہے، تو انشاءاللہ ہم اپنا لیں گے۔ ابھی ہمیں تھوڑا سا آئیڈیا مل گیا اس سے، اور میرے ہسبینڈ جو ہیں ایسے بہت سے سرپرائز پہلے مجھے دیتے رہتے ہیں، اس طرح کے تو نہیں ہیں، ریئل والے دیتے ہیں۔ تو ایک دفعہ اتنے حالات بھی اچھے نہیں تھے تو انہوں نے میرے لیے ایک چین اور ساتھ میں ایک لاکٹ مجھے میرے برتھ ڈے پہ گفٹ کیا۔ تو یقین کریں آپ دیکھ کے میں نے کہا تھا کہ یہ آرٹیفیشیل ہے، وہ کہتے ہیں آرٹیفیشیل نہیں ہے یہ گولڈ ہے، اور مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا۔ پھر انہوں نے مجھے کہا کہ کچھ آپ اچھا سا بناؤ پھر ہم ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھ کے کھائیں گے۔ پھر میں نے یہ پلاؤ بریانی بنایا اور ساتھ میں سلاد بنایا، چٹنی بنائی، اور ہم نے ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا انجوائے کیا، ہمیں بہت مزہ آیا۔ میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے بے پناہ نعمتوں سے نوازا ہے مجھے۔ میں ہر دعا میں اللہ تعالیٰ سے ایسے شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر عطا پہ آپ کا شکریہ، جو مجھے سمجھ ہے جس کی اس پہ بھی شکریہ، اور جس کی مجھے سمجھ نہیں ہے اس کی بھی شکریہ، کیونکہ ہماری زندگیوں میں بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں، ایسی نعمتیں ہوتی ہیں جن کی ہمیں سمجھ ہی نہیں ہوتی، تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان سے نوازا ہوا ہوتا ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں نا کہ تم میرا شکر ادا کرو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ کتنی بڑی باتیں ہیں یہ۔ تو چلیں ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں میں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک سبسکرائب شیئر کیجئے۔ تھینک یو فار واچنگ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔